से करूं अर्ज क्यों मालिको, हम भी यहाँ से करूं अर्ज क्यों मालिको, क्या नबी है तुम्हारा हमारा नबी, क्या नबी है तुम्हारा हमारा नबी, क्या नबी है तुम्हारा हमारा नबी, हम भी यहाँ से करूं अर्ज क्यों मालिको, क्या नबी है तुम्हारा हमारा नबी। सारे अर्थों से अच्छा समझिए जिसे, सारे अर्थों से अच्छा समझिए जिसे, है उस अच्छे से अच्छा हमारा नबी। सारे ऊंचों से ऊंचा समझिए जिसे, सारे ऊंचों से ऊंचा समझिए जिसे, है उस ऊंचे से ऊंचा हमारा नबी। सारे ऊंचों से ऊंचा समझिए जिसे, है उस ऊंचे से ऊंचा हमारा नबी। कौन देता है देने को मुंह चाहिए, कौन देता है देने को मुंह चाहिए, देने वाला है सच्चा हमारा नबी। मददों को रसा मुद्दी के गए, मददों को रसा मुद्दी के गए, बेकसों का सहारा हमारा नबी। अल्लाहुम्मा सल्ले अला सैयदिना व मौलाना मुहम्मदिन, अल्लाहुम्मा सल्ले अला सैयदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد سمين وسماء تمہارے لیے مکین و مکہ تمہارے لیے چنین و چنا تمہارے لیے بنے دو جہاں تمہارے لیے زمین و سما تمہارے لیے مکین و مکہ تمہارے لیے چنین و چنا تمہارے لیے بنے دو جہاں تمہارے لیے ہمارے یہاں تمہارے لیے ہمارے یہاں تمہارے لیے ہمارے یہاں تمہارے لیے اٹھیں گے وہاں تمہارے لیے یاد ابرو گھر کے تڑپو بلبلو ہر ٹکڑے دام ہو ہی جائے گا سائلو دامن سخی کا تھام لو کچھ نہ کچھ انعام ہو ہی جائے گا مخلصو ان کی گلی میں جا پڑو آج خود اکرام ہو ہی جائے گا اے رضا ہر کام کا ایک وقت ہے اے رضا ہر کام کا ایک وقت ہے اے رضا ہر کام کا ایک وقت ہے دل کو بھی آرام ہو ہی جائے گا اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی Ah!
حضرت صاحب غوث اعظم زندہ باد۔